फर्स्ट टाइम भी डॉक्टर फ़हीम देखने का शुक्रिया। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में पाकिस्तान के हर शोबा-ए-जात से हर किरदार ने अपना किरदार अदा करना है। यही एक रियासत का किरदार होता है और यही एक आर्टिस्ट का मान होता है, एक किरदार का मान होता है। किसी भी मुल्क या रियासत की तरक्की के लिए मुमकिन ही नहीं कि सिर्फ़ 1-2 इदारे पूरा मुल्क चला लें। एक बहुत दूर देहात में किसान जो हल जोतता है, उसका भी अपना एक किरदार होता है। आज पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में अपना किरदार अदा करने वाला एक शोबा, जिसको आर्टिस्ट कहा जाता है, फन कहा जाता है, वहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं टेलीफ़ोन लाइन पे शुमाइल साबरी साहब। जी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप सर? जी, शुमाइल अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं साबरी साहब? अल्लाह का शुक्र है, बस आप सबकी दुआएँ चाहिए। आपके वालिद मोहतरम और उनके साथ उनके भाई, जी, जी। आपके बड़े कलाम रहे माशाल्लाह। तो जी, एक जी। कलाम मुझे भी बड़ा पसंद और बड़ा मैं पढ़ा करता और सुना करता बचपन से, जी। और कहीं न कहीं मुझे ऐसा लगता कि मदीने शरीफ जाने की ख्वाहिश इस कलाम को सुन के बढ़ती। हाँ, हाँ, और हाँ। मैं चाहूँगा कि प्रोग्राम का आगाज़ अगर आप उस कलाम से कर दें, ताजदार हरम, तो फिर हम आगे लेके चलते हैं इस प्रोग्राम को। चलिए जी, आप कहते हैं तो आपको सुना देते हैं। मुख्तसर सा एक आध शेर सुना दीजिएगा। जी, ठीक है। ताजदारे हरम हो, ताजदारे हरम हो, निगाहे करम, ताजदारे हरम करम, ताजदारे हरम, सब पे करम, ताजदारे हरम। चश्म रहमत बिकशा सूए मनंदाज नजर, ए कुरैशी कभी हाशमियों मुत्तलबी, ताजदारे हरम, सब पे करम, ताजदारे हरम। हो मैं कशो आओ आओ मदीने चले, मैं कशो आओ आओ मदीने चले, आओ मदीने चले, आओ मदीने चले, सारे मदीने चले मिलजुल के, मदीने चले, चलो मदीने चले। हूँ मैं कशो आओ आओ मदीने चले, सबके साकिए कौसर से कौसर से पीने पीने चले, चले। माशाल्लाह। क्या बात है शुमाइल साहब, क्या बात है आपकी। अच्छा शुमाइल थैंक साहब, यू जी सर। ये जो एक कलाम माशाल्लाह पढ़ा गया और जी अपने वक़्त का बड़ा भाई का कलाम, और ऐसे बहुत सारे कलाम, भर दो झोली, जी जी, और कुछ भदो झोले पड़ोसी मेरे मुल्क में या चोरी भी मोहम्मद हुआ। और ऐसे मगर बेतहाशा। इत्तेफ़ाक ये है कि जी क्या वजह थी कि सिर्फ़ और सिर्फ़ अमजद साबरी साहब को वो पज़ीराई मिली या मीडिया ने वो कवरेज दी, जबकि मकबूल साहब के बेटे आप भी मौजूद हैं? जी सर, जब अमजद भाई थे तो उस वक्त मैं ज़रा छोटा था, और उस वक़्त बात कुछ और थी, आर्टिस्टों की कदर हुआ करती थी, और कव्वाल हज़रात ज़्यादा नहीं थे। अब तो हर घर में सावरी है, हर कोई हमारा अ क्या कहते हैं, रिश्तेदार बना हुआ है, तो आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस अक्सरियत। वाले साबरी ज़्यादा हो गए और जी सर। ओरिजिनल साबरी जो है वो छुप गए। हाँ, हाँ जी, जो जो असल है वो एक्चुअली छुप गए हैं, और जो बस जो अच्छा, बने हुए हैं आपके वो। वालिद मोहतरम ने इतने बड़े-बड़े कलाम पढ़े जो पूरी दुनिया में मशहूर हुए। जी सर। कभी पूरी दुनिया की तरफ से या हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कुछ इसका रिवॉर्ड मिला वालिद साहब के जाने के बाद, या नहीं कोई और सर, चीज़? देखिए, और हाँ कभी मुझे। ये भी एक सवाल है, और अगला सवाल भी ये है कि जिस तरह आपके वालिद थे और उनके भाई थे, तो आप जी लोग जो बिरादरान थे, वो क्यों नहीं कज़न्स एक साथ कोई प्रोग्राम किया?
पहले एक सवाल का जवाब दीजिएगा, फिर दूसरे को। जी जी, नहीं एक्चुअली मेरे कजन्स वगैरह भी हैं जो काम कर रहे हैं, और जो कोई हमें बुलवाता है साथ हम चले जाते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। हम हमारा आपस में कोई इख्तिलाफ नहीं है। और ये है कि अल्लाह के करम से मुझे कई अवार्ड मिल चुके हैं, और सिंध गवर्नमेंट से भी मुझे गोल्ड मेडल का अवार्ड मिल चुका है अभी मेरे ख्याल से एक दो साल पहले, बेस्ट प्रॉमिसिंग अपकमिंग कव्वाल। तो बस ये है कि यहाँ पर वो प्लेटफॉर्म नहीं है जो मैं होना चाहिए, मतलब आर्टिस्ट की कोई रहनुमाई नहीं करता। और माशाल्लाह से मैं तो खुद अपना इंटरनेशनल लेवल पे शोज करता रहता हूँ, लेकिन यहाँ अपने मुल्क में ही हमारी कोई कदर नहीं होती। तो बस इस बात का हमें अफसोस होता है, और बेहद अफसोस होता है। ये बताइएगा, पिछले दिनों साबरी बिरादरान में से एक चंद अफराद को जो निशाना बनाया गया बलूचिस्तान में, तो जी जी। क्या कहते हैं आप, जिस दिन तदफीन थी बरोज़ इतवार, उस दिन आर्ट्स काउंसिल में हलीम की दावत थी। क्या माजरा है इस हवाले से? देखिए सर, एक्चुअली बात ये नहीं है कि वो साबरी हैं या उनसे हमारा कोई रिलेशन है, ऐसी कोई बात नहीं है। बात सिर्फ इतनी सी है कि वो भी फनकार हैं, और वो भी इंसान हैं। और ये है कि इंसानियत के नाते हमें बेहद अफसोस हुआ, जो हुआ नहीं होना चाहिए था। यहाँ पे मतलब इंसानों की कोई वैल्यू नहीं है, कोई सिक्योरिटी नहीं है। और ये है कि साबरी जो है ये है एक सिलसिला। वो आप भी वो आप भी हो सकते हैं, और कोई भी हो, जो मतलब जिनका अकीदा हो साबिर पाक से, तो वो साबरी हो जाता है। तो इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि उनका हमारी फैमिली से कोई लिंक है या हमारी ही फैमिली है। हाँ, कुछ अमजद भाई के जो साथी थे वो कई और काम कर रहे हैं, किसी और ग्रुप साथ वो लगे हुए हैं, तो वो उनके साथ थे। और हमारा उनसे भी बहुत अच्छा मिलना जुलना है। तो ऐसा फनकार होने के नाते हमें बेहद अफसोस हुआ है। और जो जो शहीद हुए, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उनकी मक़फ़िरत अता फरमाए, और जो जख्मी हैं अल्लाह ताला उनको जल्द से जल्द मुकम्मल सेहतयाबी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, एक सवाल और भी था आपसे, आपने उसका जवाब तो आधा अभी ही दे दिया जी कि जी, वो सोशल मीडिया पे बड़ी हाइप क्रिएट हुई हुई है कि अमजद साबरी के भाई या मकबूल साबरी के बेटे, यानी वो साबरी बिरादरान जो आप लोगों के खानदान से हैं, उनमें से किसी को शहीद किया गया है। तो इसको थोड़ा-सा क्लियर कीजिएगा देखने वाले नाज़रीन के लिए कि नहीं नहीं, डेफ़िनेटली देखें वो साबरी भी हैं, जी कव्वाली के बिरादरी भी है आपकी, मगर क्या वो आपके कोई सगे रिश्तेदार या कज़िन्स वग़ैरह थे, या क्या रिश्ता था उनसे, ये जो शहादत का मामला हुआ है? नहीं नहीं सर, देखिए ये बात मैं फिर क्लियर कर रहा हूँ आपको कि हमारा उनसे कोई लिंक नहीं है, हमारी फैमिली से कोई रिश्तेदारी वाला कोई ताल्लुक ताल्लुक नहीं है। नहीं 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 नहीं। जो शोभा कव्वाली है, उसके जी वो जी आपके कलीग्स हैं, आप कह सकते हैं। जी जी, कलीग कह सकते हैं आप, आप दोस्त कह सकते हैं, साथी कह सकते हैं। लेकिन हमारी फैमिली अल्हम्दुलिल्लाह हम सब लोग सेफ हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। वो बस एक फनकार होने के नाते हमारा अच्छा उनसे मिलना जुलना है, और कलीग हैं वो हमारे। जी बस। जब सोशल मीडिया और मीडिया पर ये खबरें चली कि जी साबरी बिरादरान के खानदान फैमिली में ऐसा-ऐसा हो गया, तो कुछ आपके खानदान के अंदर खलबली सी कुछ मची कि भाई कौन हो गया? क्या हो गया? किसको हो गया? हमारे तो सब सेफ हैं। जी जी, मेरे सारे कजन्स वगैरह हमारे बड़े सब जमा हो गए थे, और सब बहुत ही मतलब परेशान भी हो गए थे कि यार हमारी फैमिली से कौन गया, किसको हमारे साथ मतलब
کون وہاں گیا اور کیا ہوا، وہ سب پریشان ہو گئے تھے. پھر بعد میں ہمیں معلوم چلا کہ بھائی وہ ہمارے خاندان سے کوئی نہیں تھا، وہ بس ایک فنکار تھے، اور ان کے ساتھ ایسا ہوا. تو ہمیں بے حد افسوس ہوا. تو مطلب ایسا فنکار ہونے کے ناطے یہ سب نہیں ہونا چاہیے، اور ہمیں بے حد افسوس ہے. لیکن اللہ کا شکر ہے ہم سب لوگ یہاں پر سیف ہیں، محفوظ ہیں. اور یہ ہے کہ میڈیا تو آپ کو بات یہ پتہ ہی ہے کہ وہ بس فیک خبریں آگے پہنچاتے ہیں، بس اسی بات کا ہمیں افسوس ہے. وہ انویسٹیگیٹ نہیں آپ کرتے. میڈیا کو کیا پیغام دیں گے، جو میڈیا کے کچھ میڈیا ہاؤسز ہیں جو بغیر خبر کی تصدیق کیے بات کو آگے بیان کرتے ہیں؟ بلکہ میں اس کو اس حدیث شریف کے ساتھ جوڑوں گا کہ اس کسی کے لیے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ کسی سنی سنائی بات کو آگے بیان کر دے. یہ ایک حدیث شریف کا مفہوم ہے. کیا کہیں گے آپ ان کے لیے، کیا میسج دیں گے؟ جی بالکل، یہ حدیث بالکل صحیح ہے. آپ پہلے ریسرچ کریں، پہلے انویسٹیگیٹ کریں کہ انویسٹیگیشن بھائی کرنی چاہیے، کہ یہ بات کنفرمیشن کرنی چاہیے، کہ یہ بات تصدیق کے اوتھینٹک بعد ہے جو یا ہے نہیں. وہ ہمیں میں اپنی بات کر رہا ہوں، مجھے تو جیو والوں نے بھی کانٹیکٹ کرا، ایکسپریس والوں نے بھی کانٹیکٹ کرا کہ آپ لوگ ٹھیک ہیں، آپ لوگ محفوظ ہیں، کہ آپ کی فیملی سے کوئی مطلب کوئی آپ کو کچھ مطلب ہوا تو نہیں. تو میں نے ان کو بتایا کہ نہیں سر، ہمارے ساتھ تو الحمدللہ ہم سب لوگ سیف ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہاں بس وہ ہمارے کچھ کلیگس ہیں، ان کے ساتھ ایسا ہوا ہے جس کا ہمیں بے حد افسوس ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور ایک بات اور کہ دیکھیں، صابری برادری تو ڈیفینیٹلی آپ نے کہا یہ ایک سلسلہ ہے، مگر میں جی صابری خاندان اکثر پاکستان میں لوگ ان کو سمجھتے ہیں جن کا مقبول صابری صاحب، امجد صابری صاحب، اور امجد صابری صاحب کے والد صاحب کے یہ جو خاندان ہے، کزنس، اور آپ لوگ تو رہتے بھی آمنے سامنے ہیں، ایک ہی گلی کے اندر. جی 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 اور میرا بھی ایک وقت گزرا ہے وہاں پہ، شاید آپ کو یاد جی ہو یا کبھی ملاقات ہوئی ہو. جی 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 تو لیاقت آباد کے اندر تو جی جی ایک کسی بھی فیملی کی ایک عزت ہوتی ہے، ایک جی جی وقار بالکل. ہوتا ہے. تو اب بڑا عجیب سا ہوگا اگر میری فیملی کے بارے میں کوئی خبر میڈیا پہ چل جائے یا سوشل میڈیا جی پہ چل جائے گا کہ خدا نہ خواستہ میرے بہن بھائی، کزن، والدین، بچوں کو ایسا جی ایسا ہو گیا ہے، اور اگر حقیقت میں ایسا نہ ہوا ہو تو جی بڑا ایک ذہنی دباؤ جی کا بھی، اور یہ بھی جی دیکھنے جی میں ظاہر اس سی طرح کی بات ہے. میں خبر سن کے اسٹریس ہو، کوئی مطلب کارڈیک اٹیک انسان بھی آ سکتا ہے، کوئی کمپلیکیشنز بھی آ سکتی ہیں. جی جی ڈسٹرب ہو اس کا جاتا ہے کون ذمہ انسان، دار ہوگا؟ پریشان ہو جاتا ہے. اور یہ ہے کہ میں نے جب یہ حادثہ ہوا تو میں نے سوشل میڈیا پہ ہر جگہ میں نے اپنی ویڈیو ڈالی، میں نے بھی ڈالی ہے اور میرے کزنس نے بھی ڈالی. امجد صابر صاحب کی جو چھوٹے بھائی ہیں، ہم نے وہیں پر ہی سب کو واضح کر دیا تھا کہ ہمارا کوئی مطلب لنک نہیں ہے، ہماری فیملی کے سارے لوگ محفوظ ہیں الحمدللہ. لیکن انسانیت کے ناطے جو ہوا، فنکار ہونے کے ناطے جو ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. وہ بھی فنکار ہیں، ساتھی ہیں، اور انسانوں کی کوئی جان کی ویلیو نہیں ہے، کوئی سیکورٹی نہیں ہے. تو بس یہ ایک لمحہ فکریہ ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے آرٹس آرٹسٹوں کے ساتھ. کونسل کے اندر فنکاروں کے لیے، آرٹسٹ کے لیے کچھ فنڈنگ ہوتی ہے. ایک تو جی جی ممبرشپ کے عوض فنڈنگ جمع ہوتی ہے، اور یہ جی بھی جی سننے میں آتا ہے کہ وہ کچھ جو ہے ممبرشپ سیل بھی کی جاتی ہے. تو کبھی جی جی آپ کو کوئی آرٹ کونسل کی طرف سے کچھ ہیلپ ہوئی ہو یا کچھ ہوا ہو، یا آپ کی فیملی کو؟ پچھلے دنوں آپ کا شکوہ بھی اس حوالے سے رپورٹ ہوا تھا. جی ہاں جی، وہ مطلب کبھی کبھی ہمارے والد صاحب کی آدمی شو کر دیتے ہیں وہ، لیکن عموماً تو ہمیں کوئی سپورٹ نہیں ہے اور نہ کوئی معاوضہ ملتا. میرے والد صاحب نے پاکستان کے لیے 50 سال سے بھی اوپر خدمات انجام دی، لیکن ہمیں آج تک کوئی بینیفٹ نہیں ملا. یہاں تک کہ کوئی سرکاری جاب تک نہیں ملی، جو کہ ہمارا رائٹ بنتا ہے، ہمارا حق بنتا ہے. تو ایسا آج تک ہوا ہی نہیں. تو بس یہی ہے کہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں. بس ہم
ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ بھائی کہ ہمیں بھی دیکھا جائے, ہم لیجنڈس لوگوں کی اولادیں ہیں, ہمیں بھی کچھ بینیفٹس ملنے چاہیے اور حکومتی سطح پر شروع ملنے چاہیے اور ریکگنیشن ملنی چاہیے جو کہ ہمیں نہیں مل رہی ہے. ایک ایک ناظرین, دیکھنے والے ناظرین کو بتائیے گا, جس طرح غلام فرید صابری صاحب اور مقبول احمد صابری صاحب ایک جوڑی تھی, اور بڑی اچھی اچھی آپ لوگوں نے جو ہے نا وہ قوالیاں پڑھی, آپ کے والد نے اور جی ساتھ ہی ایسی آپ کے جو جوڑی تو تایا صاحب نے. ایسی ہلو, جوڑی کوئی اب دوبارہ ان کزنس کی بن جی سکتی جی ہے, جی یا امجد صاحب کی بیٹی کے امپاسبل ہے. ساتھ, بیٹے کے ساتھ, یا کوئی اور چیز اس طرح کی؟ دیکھیں جو یہ جوڑی تھی یہ تو اب آنا بہت ہی مشکل ہے, چاہے ہم ہزاروں بار پیدا ہو جائیں, ہزاروں سال بھی ہم لگا دیں تو بھی ایسے لوگ پیدا نہیں ہو سکتے. لیکن ہم لوگ اپنی اپنی کوششیں کر رہے ہیں, اپنا اپنا کام ہم کر رہے ہیں, اور اللہ تعالی ہمیں نواز بھی رہا ہے. لیکن ایسی جوڑی اب نہیں آ سکتی. لیجنڈس لوگ آپ کو پتا ہے کہ صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. بس میں چاہوں گا کہ جی یہ آپ کا سیگمنٹ میں آپ کا ہمارا ساتھ یہیں تک تھا, اور بریک پہ جاتے ہوئے میں چاہوں گا کہ بریک میں ابھی سے لے رہا ہوں, مگر بریک لینے سے پہلے میں آپ کے پاس آؤں گا کہ جی جی برنچ ٹائم پہ ڈاکٹر فہیم دیکھتے رہیے گا, اٹھ کے نہ جائیے گا. اور میں چاہوں گا کہ اپنے والد اور تایا جان کی ایک اور مشہور قوالی بھردو جھولی پڑھتے ہوئے جو ہے پھر ہم بریک کی طرف چلے جائیں گے. جی تو جی اوکے سر, ارشاد فرمائیے. تھینک یو. اچھا بول دوں میں؟ جی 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 اسٹارٹ. جی انہیں میرے والد صاحب کا ہی مشہور کلام میں پیش کر رہا ہوں, میرے والد صاحب اور میرے تایا جان کا. سرنام کا سے طلب ہوئی, سرنام کا سے طلب ہوئی, سوئے منتہا وہ چلے نبی. سبحان سر اللہ. لام کا سے, لام کا سے, سر لام کا سے طلب ہوئی, سر لام کا, لام کا سے, سر لام. اللہ